सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट उस्मान सिद्दीकी और मेरे साथ मौजूद होंगे मेरे को होस्ट नुमान सिद्दीकी और नूर मोहम्मद। और आज हमारे साथ मौजूद है हमारे मुहतरम उस्ताद जनाब आबिद उस्मान सांदल साहब। इनसे हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले सवालात का करेंगे नुमान जी। नाज़रीन, सर से सवालात का आगाज़ करते हैं। तो सर जी, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। सर जी, आपके ना बचपन से बात करना चाह रहे हैं कि आपकी बचपन की ज़िंदगी कैसे गुजरी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बचपन सबका ही हसीन होता है और हमारा भी अल्लाह के शुक्र से बड़ा हसीन। गांव की ज़िंदगी, लावालीपन, खुशियाँ ही खुशियाँ थी। अपनी खुशी उठना और अपनी खुशी सोना, अपनी नींद सोना, और डेरा अपना डेरा था। गांव की ज़िंदगी थी, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा। उसमें ख़ुसूसन वालिदैन की तरफ से जो हमें मोहब्बतें मिली वो सारी ज़िंदगी तादमे ज़िंदगी याद रहेंगी। बाप की शफ़क़त कभी नहीं भुला सकता। जिन्होंने अपनी खुशियाँ हम पे कुर्बान की, जिन्होंने अपनी खुशी को आड़े नहीं रखा बल्कि हमारी ख्वाहिश को फोकियत दी कि हमारे बच्चे क्या चाहते हैं। इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि मेरा बचपन बड़ा खूबसूरत है। तो सर जी, आपने जैसा कि माशाल्लाह आप एक काबिल प्रोफेसर हैं, तो आपकी जो इब्तदाई तालीम थी वो आपने कहाँ से हासिल की? इब्तदाई तालीम मैट्रिक से पहले मैंने मिडल अपने प्राइमरी स्कूल अपने गांव से पास किया। फिर उसके बाद छठी क्लास में हमारा, अब वो ज़िला है, पहले तहसील हुआ करती थी आफताबाद डिस्ट्रिक्ट, वहाँ गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 में मैं एक तालिब इल्म छठी जमात में, और उस वक्त जो इंग्लिश शुरू की जाती थी वो ABC से छठी क्लास में शुरू की जाती थी। पहले शुरू में जो प्राइमरी स्कूल था उसमें अंग्रेज़ी तालीम नहीं हुआ करती थी। फिर 7वीं 8वीं में जाके मैं जो है वो स्कूल से बागी हो गया। अपना गांव में खेती बाड़ी का सिलसिला, और अबू मेरे अक्सर जो है वो शिकार पे चले जाया करते थे, तो सारा कुछ जो है वो मुझे संभालना होता था। तो भैंसें थी हमारी अपनी, घर अपना था और फसल अपनी होती, तो किसी किस्म की भी जो है ना वो परेशानी वाली कोई बात। सर जी, सवालात आपसे जा रही हैं, तो आप हमें ये बताइए कि मैट्रिक के बाद वो स्टेज आती है कि जहाँ पे बंदा सोचता है कि मैं क्या करना, तो आपका माइंडसेट क्या था मैट्रिक के बाद? जी, मैट्रिक में भी अच्छे नंबर थे अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जब मैट्रिक का इम्तहान हुआ उससे पहले एक साल, यानी मुझसे जो जूनियर 10th क्लास थी, उस वक्त जो एग्ज़ाम हुआ तो बोर्ड की तरफ से जो सुपरडेंट आए, इतनी ज़्यादा नकल हुई कि वो लोग जो 3rd डिवीजन भी नहीं ले सकते थे, उस वक्त 850 नंबर होते थे, और 850 में से उनके भी 707, 720, 750 इस तरह के नंबर। लेकिन वो आज तक वो क्या कहते हैं FSC भी नहीं कर सके। दाखिले उन्होंने बड़े बड़े कॉलेजेस में ले, लेकिन हमारी दफ़ा मैं समझता हूँ कि हमारी वो खुशकिस्मती थी। एक सख्त किस्म के सुपरडेंट आए जिन्होंने हमें सर भी इधर उधर नहीं करने दिया। तो उसमें हम जो भी पास हुए वो अपनी मेहनत से हुए, लेकिन आइंदा हमें एक नसीहत होगी कि हम FSC में खूब मेहनत करें, और खूब मेहनत की। अल्लाह का शुक्र है उस वक्त भी फिज़िक्स में मेरे जो थे वो 165 नंबर थे, और उस वक्त 165 नंबर लेने फिज़िक्स में बहुत बड़ी बात। इसी तरह उर्दू में भी क्लास में भी मुझे अक्सर बच्चे बाबाए उर्दू के नाम से जानते थे। यही वजह थी कि MSc मैथमेटिक्स करने के बाद मैंने MA उर्दू को तरजीह दी। MA उर्दू भी किया, फिर MA पंजाबी भी किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये, और जो सबसे बड़ी बात है उस वक्त तालिब इल्मों के अंदर हम में असातिज़ा का बहुत बड़ा अदब, बहुत बड़ा मुकाम दिल में हुआ, जो अब नज़र नहीं आता, अब उसका फुकदान है। यही वजह है कि आज हम पे जो है ना वो बहुत ज़्यादा
عذاب مسلط ہو رہے ہیں. اولاد کا نافرمان ہونا، اسٹوڈنٹ کا، اساتذہ کا نافرمان ہونا، یہ ہماری بہت بڑی بدقسمتی ہے. جب میں نے یہ آگے آغاز ایم اے کرنے کے بعد کالج میں پڑھانے کا آغاز کیا ہے، ہمیں بھی اس وقت بہت اعلیٰ پائے کے اسٹوڈنٹ ملے، بڑی قدر کرتے تھے. آج بھی ان میں کوئی بھی طالب علم ایسا نہیں کہ جو بہتر جاب پر نہ لگا ہو. کوئی ایس ایچ او لگا ہوا ہے، کوئی پولیس میں وارڈن لگے ہوئے ہیں. 35-40 اسٹوڈنٹ میرے جو ہیں وہ وارڈن لگے ہوئے ہیں، ایس ایچ او 3-4، پھر اے ڈی ایل آر لگے ہوئے ہیں، اسسٹنٹ کمشنر لگے ہوئے ہیں، اعلیٰ کئی جو ہیں وہ وکیل بنے ہوئے ہیں، اعلیٰ عہدوں میں فائدہ ہے. اس کی میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی وجہ ان کا با ادب ہو کر رہنا، اپنے اساتذہ کے ساتھ محبت، الفت، چاہت اور یگانگت رکھنا. آج بھی جائیں ان کے پاس تو وہ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، چاہے کتنے بھی بڑے ہوتے پر کیوں نہیں فائز. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے اوپر اللہ کا خاص کرم ہو جاتا ہے جو اپنے ماں باپ کے فرمانبردار ہوتے ہیں، جو اپنے ساتھ ہیں. تو ناظرین، سوالات کا سلسلہ جاری ہے، تو میں اب سر سے سوالات کا آغاز کروں گا. تو سر آپ مجھے یہ بتا دیں سر، جب آپ کس فیلڈ میں جانے کا شوق رکھتے تھے؟ شروع میں تو یہی تھا کہ چونکہ ایف ایس سی جو تھی وہ پری انجینئرنگ میں ایڈمیشن لیا، اور اس وقت سورسز بھی تھے، سب کچھ تھا، لیکن کوئی گائیڈنس نہیں تھی. والدین جو تھے وہ کھیتی باڑی کا کام کرتے تھے، تو کسی کو بھی اس چیز کا پتہ نہیں تھا کہ باہری سیٹیں ہوتی ہیں جس سے بندہ آگے ایڈمیشن انجینئرنگ کر کے آ سکتا ہے. تو وہ تھوڑے نمبروں کی وجہ سے میرا، اور اس وقت صرف 2 یونیورسٹیاں تھیں، ایک یہ UET لاہور تھی اور ایک ٹیکسلا یونیورسٹی تھی. تو نہیں ایڈمیشن ہو سکا، سو میں نے BSc کر لی، اور شوق تو یہی تھا کہ انجینئر بنتے ہیں. تو سر میں آپ سے سوالات کا پوچھوں گا کہ آپ کے والد صاحب کا کوئی مخصوص ہوگا کہ میرا بیٹا یہ بنے گا؟ اس وقت والدین کو زیادہ جو شوق ہوتا تھا وہ یہی کہ ہمارے بچے ہمارے فرمانبردار. انہیں تعلیم جو تھی وہ دینی تعلیم عزیز تھی، سو ہم نے دینی تعلیم حاصل کی. بڑے بڑے اعلیٰ پائے کے علماء کے ساتھ رابطہ رکھا ہم نے، ان سے حاصل بھی کیا، سیکھا بھی. میں نے کوئی قرآن پاک حفظ نہیں کیا، لیکن الحمدللہ جو اپنے علماء کرام سے سنا ہے وہ آیات کی زبانی یاد ہے، احادیث کی زبانی یاد ہے. تو جو والدین کا سب سے بڑا، ہاں البتہ میری امی جان کی خواہش تھی کہ میں تحصیلدار بنوں، تو لیکن بس جو اللہ کو منظور ہو وہی ہوتا ہے. جب انسان کالج میں نیا جاتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ لڑکے بگڑ بھی جاتے ہیں، سدھر بھی جاتے ہیں، تو آپ یہ بتاتے ہیں اس سے والے. بات یہ کہ ہمارے دور میں اس طرح سے نہیں ہوتا تھا جس طرح اب میڈیا کا دور ہے، تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی، کالج تو دور کی بات ہے، ابھی 6-7ویں میں ہوتے ہیں تو بہت کچھ چیزوں کا پتہ ہوتا ہے. لیکن ہمارے دور میں شرم و حیا جب ہم پڑھتے تھے تو وہ زیادہ تھی. پتہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ہم اپنی تعلیم کی طرف توجہ دیتے تھے، اور ہمیں یہ خیال ہوتا تھا کہ پہلے تعلیم حاصل کر لیں، اس کے بعد جو ہے جو مقدر میں ہوگا وہ مل جائے گا. سر جی، جیسا کہ آپ اردو کے بھی ایک قابل استاد ہیں اور آپ اپنے فن میں ماہر ہیں، تو آپ سے ایک غزلیں سننا چاہیں گے. اپنی جو کوئی نہیں میں نے لکھی ایسے ہی بتا گئے، تو البتہ شعر و شاعری سے لگاؤ ضرور ہے. تو وہ کیا کہتے ہیں، وہ رستہ تک کرتا ہوں وہ منزل چھوڑ دیتا، وہ رستہ تک کرتا ہوں وہ منزل چھوڑ دیتا ہوں، جہاں عزت نہیں ملتی وہ محفل چھوڑ دیتا ہوں. کناروں سے اگر میری انا کو ٹھیس پہنچے، کناروں سے اگر میری انا کو ٹھیس پہنچے تو
समुंदर डूब जाता हूँ, मैं साहिल छोड़ देता हूँ, अना की मौज मस्ती में अभी भी बादशाह, अना की मौज मस्ती में अभी भी बादशाह हूँ मैं, जो मुझको तोड़ देता है मैं उसको छोड़ देता हूँ। वाह वाह वाह, क्या कहते क्या कहते। तो नाज़रीन, आज की वीडियो के इख्तिताम की तरफ चलते हैं और सर जी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो के इख्तिताम के ऊपर कोई शेर सुना दीजिए। शेर कुछ इस तरह से है कि जो आजकल के बच्चों को भी अच्छा लगता है। क्या कहते हैं कि बेचैन इस कदर हैं कि सो नहीं पाते रात भर। वाह वाह, बेचैन इस कदर हैं कि सो नहीं पाते रात भर, नजरों से लिखते रहते हैं तेरा नाम चांद पर। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी। तो आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए।